भाई मेरी बात सुने, इसका काम है बोलना, तुम बकवास बंद रखो, मैं थप्पड़ लगा दूंगा तुम्हारे मुंह पे। क्या मतलब है कि थप्पड़ मारोगे? तुम्हें शर्म नाम की चीज नहीं है? मुझे ये बताओ। मैं ना तुम्हारे मुंह नहीं नहीं, क्या मतलब है मुंह नहीं लगना चाहते? तो पहले नहीं था लगना ना, शादी नहीं थी करानी। जिंदगी की सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने इससे प्यार कर लिया बस, और मैं प्यार करके फंस गया इससे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद बासित अली। मेरे साथ शो में मौजूद है एक मियाँ बीवी, जिनकी लड़ाई ये है कि बीवी को ईद पर मेकअप का सामान, नेल पॉलिश, जितनी भी चीज़ें होती हैं, कपड़े और इसके बच्चों को कपड़े उसके शोर नहीं लेके दे रहा, जिस पर इनके घर में इतनी शदीद लड़ाई है कि हाथ उठाने तक बात आ गई हुई है। क्या सारी कहानी है वो इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या इशू है, मुझे आप बताएं, क्या क्या वजह के शोर से इतनी आपकी लड़ाई हो चुकी है कि आप यहाँ तक आ गए? कोई एक इशू हो तो बताएं। एक बता दें। नहीं, एक क्या, मैं सारे बताऊंगी, बताएं। जितने हैं। अब जाहिर बात है, इंसान की तबीयत ख़राब होती है, ना दवाई के पैसे हैं, ना कुछ, आगे से ईद आ रही है, ना कपड़े अच्छे लेके दे सकता है ये, ना जूते देखे टूटे फटे हुए जूते हैं। अब मैं क्या बताऊं यहाँ पे, क्या इसे पूछे ना मैं क्या क्या इसके अब सारे राज यहाँ पे खोलूंगी तो क्या अच्छा लगेगा? मुझे बताएं, क्यों आपकी बेगम से इतनी लड़ाई है कि आप इनको कपड़े तक नहीं लेके दे रहे ईद पे? बासित भाई देखें, बात ऐसी है, इस टाइम गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, ठीक है, और गवर्नमेंट ने इस दफ़ा ऐलान कर दिया कि हम इस ईद पे किसी को सैलरीज नहीं दे रहे। आप केपीके से हैं? जी मैं केपीके से हूँ। वैसे तो मैं पंजाब से हूँ, लेकिन मैं शादी करके इनसे फंस गया, मेरी किस्मत ख़राब थी, मेरी ज़िंदगी रुलनी थी, इसलिए जॉब भी तरीका कर रहे हैं। जॉब मैं यहाँ पे कर रहा था, फिर मुझे मजबूरन इनको भी रखना पड़ गया। कसूर है ना भाई, वो मुझे देंगे तो मैं आपको दूंगा ना पैसे। बात तो ये है ना, हुकूमत देख, मैं क्या इधर अपने कपड़े उतार के बेच दूँ? गवर्नमेंट की नौकरी, किसने कहा गवर्नमेंट की नौकरी करो? मजदूरी करो नौकरी जाके। आप मजदूरी, चलो मजदूरी कर लेते हैं, लेकिन मजदूरियों में भी आजकल कुछ नहीं मिल रहा। जो लेके आओ ना, कोई और नौकरी कर लो जाके, ईंटें उठाओ, रोड़े उठाओ, जो मर्जी करो, फिर छोड़ दो गवर्नमेंट की नौकरी। इतने अरसे से बासित भैया बाहर जाके देखें, लोग कितना जलील हो रहे हैं यार। इतने लोग मजदूरियों के लिए 100 लोग रोज बैठे होते हैं, उनको काम नहीं मिलता, क्योंकि दिहाड़ियाँ इतनी ज्यादा हो गई हैं कि जिन्होंने लेके जाने। कसूर है, हम घर में बैठ के क्यों जलील हो रहे हैं? आप मतलब ये कहना चाह रही हैं कि आपको कपड़े, हर इसकी जिम्मेदारी है कपड़े ईद पे पूरे? भाई जिम्मेदारी है ना आपको। बासित भाई हमेशा पूरी की है। अब एक ईद पे आके अगर थोड़ा सा मसला बन गया, अगर हुकूमत ने हमारी सैलरीज रोक ली, इसमें हमारी थोड़ी गलती है, हुकूमत का मसला है ना। क्या खाना पकाना है? कोई घर में आ जाए मेहमान तो उसको कैसे तुम भुगताओगे? मुझे ये बताओ ना। ना कपड़े हैं, ना जूते हैं, ना खाने को सही है, गला खराब हुआ पड़े, खांसी का शरबत तो ला के दे। बंदे को देखे, असल बात पता क्या होती है, एक बीवी जो होती है ना, एक मर्द की उसकी हयात होती है, उसने उसके हर बुरे अच्छे वक्त में साथ खड़े होना होता है। नहीं, बीवी को मरने वो नहीं देता, वो मरने नहीं देता, लेकिन बीवियां हरकतें ही ऐसी करती हैं कि मर्द मजबूर हो जाते हैं हाथ उठाने कौन सा मैंने कोई इतना ज्यादा? आज के दौर में औरत को सिर्फ ये बात कह दो ना कि अगर आप अपने बंदे के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लो, चल लो भाई, थोड़ा सा बुरा वक्त है निकाल लो, बीवियों को तो लाले नहीं पड़ जाते जैसे इन्होंने कल ही मर जाना है। बहुत सारे ऐसे गरीब लोग भी हैं, बीवियों को वो नहीं नजर आते, जिनको 10-10 साल तक ईदों पे कपड़े नसीब नहीं होते, लेकिन बीवी को एक ईद पे कपड़े ना लेके दो तो रंडीर होने शुरू हो जाते हैं। आप मुझे बताएं कि एक ईद कुछ एडजस्ट क्यों नहीं कर लेती इनके साथ? आप ये कह रहे हैं कि यार एडजस्ट बीवी का तो फर्ज। आप देखें कि कपड़ों का खर्चा है, चलो कपड़े, चलो पुराने बंदा पुराने पहन रहे हैं, कितना अरसा हो गया, अच्छा चलो जूते भी गए। अब मसला ही खाने पीने का, कोई घर में मेहमान आ जाए, बंदा उसको एक गोश्त, मुर्गी का गोश्त नहीं खिला सकता, एक शिमला मिर्च का यहाँ पे हालात खराब हुए। बच्चों के कपड़े वगैरह का कैसे? बच्चों के कपड़े पूछे इनसे, बच्चों को मैं नाले में फेंक दूं जाके? नहीं कोई मसला नहीं, बच्चों के लिए तो चलो जो भी है जैसे तैसे करके कुछ थोड़ा बहुत हम लोग इतनी उम्मीद लगा के बैठे होते हैं कि चलो ईद आई है, साल बाद ईद आती है, ये कौन सा? आप एक बात बताओ, आप दोनों की जो शादी हुई है वो मोहब्बत की हुई है या अरेंज हुई है? बस ना ही पूछे, मोहब्बत की होती तब भी मैं इसको खूब खाते डालती, और अगर अरेंज होती तब भी। जो हालात जा रहे हैं इसमें। मोहब्बत की हुई थी ये बताएं, रियलिटी बताएं, मोहब्बत की शादी थी? हाँ जी मोहब्बत की है। अब बेइज्जत भी तो हो रही हो ना। मेरे साथ की सहेलियों की देखें, उनकी भी मोहब्बत की शादी है, अरेंज मैरिजेस भी हैं। यकीन करें, आप अरेंज मैरिजेस वाले इतने खुश हैं, और ये हम यहाँ पे जूते खाते मारते फिरते हैं एक दूसरे को। सर पे बंदूक रख के नहीं बोला था कि मेरे से प्यार करे। प्यार हो जाता है ना, अब इंसान को बंदा पड़ता है, साथ काम। गलती होगी तो उसको सुधारो। गलती सुधार लो ना, ठीक है, जान छोड़ो भाई, ये देखो मेरे हाथ जुड़े हैं, मैं सारी जिंदगी तुम्हारे कपड़े कहाँ से पूरे करता रहूं? अब हो तुम्हारे सर पे सवार हूं, कौन अब आके बच्चों समेत कोई और आके पूरा? हुकूमत ने हमारी जान अजाब बनाई हुई, अब हुकूमत हमें सैलरी नहीं दे रही, प्राइवेट नौकरी हम लोग कहीं पे कर नहीं सकते। बासित भाई वो लोग तनख्वाहें नहीं देते, अब गवर्नमेंट में इतनी देर से कोई लेना देना नहीं है। इतने साल जो तुम्हारे फेवरेट यहाँ पे लीडर रहे हैं, अगर आपको ये खाना, ये कपड़े पूरा ना कर सके तो इसके साथ आगे रहेंगी? नहीं तो फिर मैं क्यों, मैं तो सर फाड़ दूंगी। रहना का ही रहना है, फिर मैं इसको भी नहीं रहने दूंगी। तो आप मुझे बताएं, आप ऐसी औरत के साथ रहेंगे जो आपको इस कंडीशन में? मैं ऐसी जहाल औरत के साथ लिहाज बिल्कुल भी नहीं रहना चाहूंगा। मैं तो इतना तंग हो गया हूँ इससे, बस मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने इससे प्यार कर लिया बस, और मैं प्यार करके फंस गया इससे। और अब मेरे बच्चे जाहिल हैं, हम जाहिल हैं, आज हम जाहिल नजर आ रहे हैं। हम खाने को कहाँ से मांगेंगे?
कपड़े किससे लें जाके, इसको बाहर जाके मांगे, हुकूमत से मांगे, जाए मेरी जान छोड़े। अच्छा, अब आते हैं, अब रियलिटी पे आते हैं नाज़रीन। ये जंग जो इनकी आपस में शुरू हुआ है, इसकी एक बड़ी रीज़न है। रीज़न ये है कि जियो न्यूज़ की भी रिपोर्ट के मुताबिक आप देख सकते हैं कि KPK की जो हुकूमत है उससे सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहें इस बार जो है वो नहीं रखी, क्योंकि जो ख़जाना जो रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया कि 45 अरब जो है वो रिक्वायर्ड है तनख्वाहों के लिए, जबकि 12 अरब टोटल ख़जाने में मौजूद है। तो सवाल ये कि इतना ख़जाना पिछले 10 साल हुकूमत किसकी रही है? आप सपोर्ट किसको करते हैं? उनको इमरान खान को क्यों सपोर्ट करते हैं आप? देखिए मैंने उसमें कोई ना के लिए, भूखा मरने के लिए करते हैं ये तो पागल है, इसका काम है बोली जाना। सपोर्ट करते हो तो आप औरत का काम ही है कि बोलना। हर दफा औरत खाली खजाने खाली, ये ना छोड़ दो अब ये रट्टे मारना। बासित भाई आप हिस्ट्रियां खोल के देख लें, औरत को बोलने, लड़ने, झगड़ने, मरने के अलावा कुछ भी नहीं आता। बात सुने, मुझे ना अब थोड़ा अपनी लड़ाई कूल करें ताकि आवाम तक भी कोई मैसेज जाए। मुझे ये बताएं कि आप बताएं, आप खान साहब को सपोर्ट करते हैं? जी मैं उनको बिल्कुल सपोर्ट करता हूँ। कितने साल हुकूमत रही KPK में आपके इलाके में? कितने, आप वैसे पंजाब से लेकिन आप वहाँ जॉब करते हैं, मुझे बताएं कितने साल उनकी हुकूमत रही? 10 साल उनकी हुकूमत यहाँ पे। 10 साल। एक बड़ा लीडर, क्रिएटिव लीडर, जो अपने आप को क्रिएटिव लीडर कहता है, एक क्रिएटिव आदमी के लिए तो आप एक छोटी सी कुर्सी भी लगा दें, उस कुर्सी पे वो कुछ ना कुछ ऐसा कर लेगा कि वो उससे और कुर्सियाँ बना लेगा। ठीक है, आप देखें 10 साल एक बंदे की हुकूमत रही और ख़जाना खाली। नगरान गुरबत की कुर्सियों पे बैठे हुए हैं। एक मिनट, नगरान हुकूमत भी जो आई है उसके भी आज़म खान साहब जो अभी CM लगे हुए हैं वो भी PTI से हैं, फिर भी ख़जाना खाली। 10 साल से। मुझे एक बताएं, पाकिस्तान का ये चूरन बेचना कब तक ये सियासतदान बंद करेंगे? आपको भी इस बात के बाद ये नहीं लगता कि खान साहब भी नवाज शरीफ ही हैं, वो भी जरदारी हैं? देखिए बासित भाई, इधर पता क्या बात आती है, मैंने अपनी ज़िंदगी में शुरू से कभी भी सियासत में कभी किसी को वोट नहीं डाला। ये मेरी लाइफ में फर्स्ट टाइम था कि मुझे तब आपकी एज भी तो नहीं होगी? तब एज भी नहीं, बट जब एज हुई, जब सारा कुछ संभाला, तो एज इमरान खान को मैंने कुछ ऐसी चीज़ों में पाया कि वो बहुत अच्छा है। लेकिन अब अंदर की बातें ना मैं इतनी गौर से देखता हूँ सियासत में, ना मैं सुनता हूँ। कुछ चीज़ें ही होती हैं ना कुछ बंदों में। यही तो मसला है ना, हमारी कौम का यही मसला है कि अंदर की बातें नहीं जानते। बस वो बंदा हीरो है, वो बंदा क्रिकेट खेलता है, या वो बंदा नवाज शरीफ बड़ा अमीर है या फिर जरदारी है, उसके फॉलोअर्स उसी के होकर रह जाते हैं। ये नहीं पता चलता कि उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, वो काम उसने क्या किया। अब देखें खान साहब अभी दोबारा निकल आए कि अमेरिका का उन्होंने पहले कहा, फिर उन्होंने डिफरेंट चीज़ें की कि पाकिस्तान में तरक्की नहीं हो रही, वो 3 साल भी ज़ाया हुए। उसके बाद जब वो कुछ कारकर्दगी नहीं दिखा सके, फारग किया। तो आप देखें खान साहब जो हैं इतने बड़े लीडर हैं, 10 साल KPK में हुकूमत, 10 साल। यार कुछ तो इतना कर देते कि आज सरकारी मुलाजम अच्छी तरह ईद मनाते हैं। उस बंदे ने बहुत कुछ अच्छा किया हमारे मुल्क के लिए, लेकिन बहुत किया है, खजाना भी खाली करके हमें भी। मेरी सुन ले, वो तो पागल है, उसका काम उसने बोल ही जाना, वो आपका भी दिमाग 2 मिनट बाद खाली कर देगी। देखना, क्योंकि औरत का दिमाग काम ही है कि वो दिमाग जो है ना खाली कर देगी। अच्छा मुझे बताएं, 10 साल एक बंदे की हुकूमत है, इतना बड़ा लीडर, इतना क्रिएटिव आदमी, जिसने यूरोप देखा है, जो इंग्लैंड रहा है, जिसने इंग्लैंड को तरक्की करते हुए देख लिया है, लेकिन अब वही बंदा 10 साल एक दफ़ा उसको स्पेस मिली है कि इस पर काम कर, अब सरकारी मुलाजमों को तनख्वाह ही नहीं। अब इसमें देखें, मैंने बासित भाई जैसे आपको पहले ही कहा था कि एक इधर पाकिस्तान में जो है ना, हर टाइम हर चीज़ में मैं इतने कभी मैंने गौर से नहीं, कुछ चीज़ें ही हैं जिस बेस पे मैं इमरान खान को अच्छा समझता हूँ अपनी नज़र। क्या है वो? क्या मतलब एक उसने कपड़े अच्छे पहनते हैं, बूट अच्छे पहनते हैं, कर दिया। एक मिनट, ये पागल हो गई है, इसने बोली जाना, इसने ना मुझे बोलने देना ना आपको बोलने देना। जिस तरह का तुम हो वैसे तुम्हारा लीडर, वो भी कंगला हो गया, तुम्हें भी कंगला कर गया, और तुमने आने जाए मुझे उससे नहीं, लेकिन वो देंगे मुझे पैसे तो मैं ही कुछ करूंगा ना बच्चों के लिए। वोट देने पहुंच सकते हो, उससे जाके सैलरी नहीं मांग सकते। एक मिनट, अब तो निगरान हुकूमत है ना, फिर भी, लेकिन निगरान हुकूमत में भी बंदा तो उसी का है ना। और 10 साल को देखें, निगरान हुकूमत तो 1 महीने आई है, 10 साल नहीं चमचागिरी छोड़ सकता। आप 1 मिनट चुप करें। मेरी सियासत का फिलहाल पता, लेकिन मैं पागल हो जाऊंगा। इस औरत ने मुझे पागल कर दिया, ऐसा पागल कर दिया कि मुझे रातों को नींद देखें इन सियासतदानों की वजह से, एक मिनट, इन सियासतदानों की वजह से आप ये देखें जितने भी हैं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि इमरान खान क्रिएटिव जैसे हैं, क्रिएटिव नहीं है। एक होता है ना क्रिएटिव जैसा बनना, क्रिएटिव है नहीं, क्योंकि बूट अच्छे पहनना, स्टाइल बनाना, इंग्लैंड का हूँ मैं, इंग्लैंड बढ़ा रहा हूँ, मैं दे रहा हूँ, उसकी वजह से 10 साल क्या किया है कि KPK में क्या हुआ है। ये मैं अपने से नहीं कह रहा, ये खबर का स्क्रीनशॉट जियो न्यूज़ का देख सकते हैं, जिस पे ऑथेंटिक महकमा जो ख़जाना है KPK, उन्होंने बताया कि हमारे पास तनख्वाहें देने के पैसे ही नहीं है।
تو یہ کون سی حکومت کی ہے خان صاحب نے؟ وہ کون سے آئیڈیاز کی بات کرتے ہیں کہ میں جب حکومت میں آؤں گا اگلی دفعہ دوبارہ تو میں یہ آئیڈیا لاؤں گا, تو میں یہ کروں گا, میں ہیلتھ کے شعبے میں ہیلتھ کا ٹاپ بندہ رکھوں گا, میں ایجوکیشن کے شعبے میں ایجوکیشن کا ٹاپ بندہ رکھوں گا, میں کسی بھی فیلڈ میں اس طرح کے ٹاپ بندے ہوں گے تو ایسے ہی ہوگا. تو مجھے یہ بتائیں کہ کہاں کیسے, جو بھی جب ان کی حکومت آئی انہوں نے وہی پرانے لوٹے رکھے, تو اب نیا چورن وہ بیچ رہے ہیں. میں دیکھیں میں تنقید کر رہا ہوں, لوٹے بھی تو بھاگ بھاگ کے انہی کی طرف جاتے ہیں نا. نہیں ایک منٹ آپ سنیں, تو میں اس کے بعد آپ پہ آتا ہوں, میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں. میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیوں آپ لوگ نہیں سمجھتے ان سیاستدانوں کو؟ آپ اگر نون لیگ کے ہیں تو آپ نون لیگ کے ہی ہو کے رہ جاتے ہیں, آپ پاکستان کے نہیں ہوتے. آپ پی ٹی آئی کے ہیں تو آپ پی ٹی آئی کے ہو جاتے ہیں, آپ پاکستان کے نہیں ہوتے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. عمران خان کے گھر کے پاس, میرا گھر اس کے ساتھ ہم سائیں, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پر لکھا ہوا اوپر کہ ڈائی فار عمران خان. کیوں ڈائی فار پاکستان نہیں لکھا ہوا؟ تو یہ چیزیں دیکھیں آپ, ایسے ہی نہ ہر لیڈر کو دیکھیں. اس کے پی کے میں آپ دیکھیں تنخواہیں نہیں مل رہی, ایک میاں بیوی کی لڑائیاں, ہر گھر میں لڑائیاں ہیں, پیسے نہیں ہیں. اس مشکل دور میں پیسے نہ ہو تو بندہ ڈپریشن میں چلا جائے گا. پہلے ہی مہنگائی اتنی ہے. تو آپ مجھے بتائیں آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں خان صاحب کا قصور سمجھتے ہیں ایک اپنے لیڈر کا؟ مجھے خان صاحب وغیرہ کا تو نہیں کسی کا پتہ, لیکن اس پاگل کر دیا ہے مجھے, اس نے پاگل کر دیا. اب میں باسط بھائی میں گورنمنٹ کی جاب کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اب میری سیلری انہوں نے روکی ہے, میں ان کو کیا کر سکتا ہوں؟ آپ اس بات کا جواب تو دے سکتے ہیں نا, ایک اتھینٹک, آپ کو کچھ نہیں بھی پتا, آپ جواب لڑائی. میں یہی کہنا چاہوں گا عمران خان صاحب تک اگر میرا یہ میسج پہنچ رہا ہے تو میں ان کو یہی کہوں گا کہ بھائی ہمیں ہماری تنخواہیں دے دیں. اب عمران خان نہیں دے سکتا. اب عمران خان دیکھا, اب تو نگران حکومت ہے نا, اب تو نگران حکومت ہے. اب خان صاحب آپ یہ میسج انہیں نہیں دیں گے کہ آپ نے 10 سال کیا کیا؟ خان صاحب آپ ہمارے لیڈر تھے. باسط بھائی مجھے تو خزانے وغیرہ کا ان چیزوں کا ابھی نہیں پتا کہ کیا ہے, تو مسئلہ عوام کو پتہ. آج مجھے جو ہے نا سارا کچھ آپ سے ادھر آپ کے پاس آئے ہیں, آپ سے ساری بات شیئر کی, آپ سے بات کر کے آج مجھے سارا پتہ چلا ہے کہ یہ بیک فرنٹ پہ جو مجھے بھی خبر میں پتہ چلا ہے, جو خبر چل رہی ہے بالکل ایسی ہے. میں نے تو خبر بھی نہیں دیکھی کیونکہ اتنی ٹینشن ہوتی ہے, باہر نکلے ہوتے ہیں کام کے لیے کہ بیوی بچوں کے لیے کچھ کمانا ہے, لے کے جانا ہے, یہ کرنا ہے, وہ بڑا کما کے لے کے آ رہے ہو, جو مرضی لے جو. یہ زندگی میں کبھی بھی عورت خوش نہیں ہوئی. اب آخری حال میرے پاس یہ رہ گیا, میں اب اپنی کڈنی نکالوں گا, میں نے سنا کس کو پیسے دے دوں گا؟ آپ قسم اٹھا کے بتائیں, میں نے سنا آپ کڈنی کے دوست سے پوچھنے گئے تھے کہ میں نے اپنے دوست سے پوچھا, میں نے پوچھا کہ بھائی کڈنی روزے میں سچ بتانے, ہاں جی, میں نے پوچھا کہ بھائی کڈنی آج کل کتنے کی بک رہی ہے؟ اس نے مجھے کہا 60-70 لاکھ کی. میں نے کہا بھائی بیچ دو, ایک نہیں دونوں بیچ دو. ابھی بیچ, تیری کڈنی کسی کام کی نہیں ہے, کسی صورت میں خوش رہ نہیں سکتی. میں سارا جسم اس کے لیے اپنا بیچ دوں نا, تو بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہاتھ اٹھانے پہ آ جاتی ہیں میرے پہ. کرنی کیا آپ ہاتھ اٹھانے پہ آتی ہیں. مجھے کیا پتا تھا یہ حالات ہوتے, میں کبھی بھی نہ شادی کرتی اس جیسے بندے سے. ناظرین اتنی ملک کی حالات آ گئیں, گھروں تک لڑائیاں کس وجہ سے؟ ان سیاستدانوں کی وجہ سے. خدا رہا ان سیاستدانوں کے پیچھے اپنے گھر تباہ نہ کریں. آپ دونوں کے لیے مشورہ, میاں بیوی مشکل وقت میں ساتھ دیتے ہیں, آپ تھوڑا سا ساتھ کتنا ساتھ دیں نا, مجھے بتائیں نا کتنا ساتھ دیں. بس نہ چلے مجھے ابھی گردن میری اڑا دے, یہ تو ایسی عورت ہے اڑا دے گی. بھائی میری بات سنیں, اس کا کام ہے بولنا, تم بکواس بند رکھو, میں تھپڑ لگا دوں گا تمہارے منہ پہ. کیا مطلب ہے کہ تھپڑ مارو گے؟ تمہیں شرم نام کی چیز نہیں ہے؟ مجھے یہ بتاؤ. نہیں کیا مطلب ہے منہ نہیں لگنا چاہتے تو پہلے نہیں تھا لگنا نا, شادی نہیں تھی کرانی. چلیں آپ بیٹھیں, بات سنیں, لڑیں نا, بات سنیں, ادھر بیٹھیں. اس کو سمجھائیں. ایسی کرتی ہے باسط بھائی, ایسی کرتی ہے. ایک منٹ, اب لڑائی تمہیں کوئی نہ سمجھائے, تم بڑے سمجھدار ہو. یہاں آپ دیکھیں اس وجہ سے آپ لوگوں کی کتنی تلخی ہوگی. اب میری ایک بات سنیں, میاں بیوی بی پی آئی کر دیتا ہے میرا. نہیں, اب مجھے آپ پہلے آپ کا بی پی آئی ہے, آپ سے میں پوچھوں گا, مجھے بتائیں شوہر کی عزت آپ کا ویسے فرض تو ہے نا؟ تو عزت جتنی دیتے ہیں نا ہم کرتے ہیں اتنی کافی ہوتی ہے, اس طرح نہیں ہوتی ہے جس طرح کے حالات ہیں. لیکن اگر حالات مشکل آ گئے, اس ملک کے سیاستدانوں پہ اللہ کا عذاب آئے, انہوں نے اس ملک کو اس کو بھی اس جگہ دھکیل دیا ہے جس پہ آپ سے لڑائیاں ہو رہی ہیں. اس کا قصور تو نہیں ہے نا, اس نے سرکاری, ایک منٹ سنیں آپ, سرکاری نوکری اس نے حاصل کی, یہ اس پہ ایک کریڈٹ ہے اس کا, اس نے سرکاری نوکری تو حاصل کی, لیکن اس کے بعد اب اس کو تنخواہ نہیں مل رہی, وہ اس نے تھوڑی خود پیدا کرنی, وہ تو حکومتیں دینی ہے. اب اتنی گالیاں آپ حکومت کو دیں. دیکھیں بات سنیں, غصہ ہمیں حکومت پہ ہوتا ہے, کیا کریں, بس نہیں چلتا تو پھر جو ہاتھ آئے گا, جو سامنے آئے گا, تو پھر اسی پہ غصہ اتارنا ہے. 10 سال کس کی حکومت تھی؟ پی ٹی آئی کی, عمران خان کی, پی ٹی آئی کی. عمران خان پہ تو ظاہری سی بات ہے, اور کس پہ نکالیں گے, لیکن اب وہ تو سامنے ہے نہیں, تو ظاہری بات ہے یہ بھی اسی کے چکروں میں پھنسا ہے, کیوں اس نے ووٹ دیا. لیکن غصہ تو اسی پہ اترے گا نا. آپ میاں بیوی دونوں مل کے بھی بڑا کچھ کر سکتے ہیں. آپ کی عزت ویسے کرنی چاہیے, اور آپ بھی تھوڑا ان کو خود سمجھایا کریں, پیار سے لڑ کے سمجھائیں, کہ تو عورت کبھی بھی نہیں سمجھے. بہت زیادہ سمجھاتا ہوں, یہاں تک کہ بہت ایسی مسالے بھی دین سے ریلیٹڈ میں ان کو بتاتا ہوں کہ آتے ہیں. ہمارے پیچھے جتنے بھی پیغمبرز ہیں جو ہیں, سب نے زندگیاں گزاری ہیں ایسے, ان ٹائموں میں اگر چلے جائیں وقت آتا ہے. نہیں, آپ نے آج کے بعد ایک کام کریں, جتنا مشکل وقت ہے سیاستدانوں کے, عمران خان, نواز شریف, سب کے گھر میں تصویریں لگا کے ان کو گالیاں دیں, شور کو نہ دیں.
یہ غلط بات ہے. ہم گالیاں نکال بھی لیں گے تو ہم عوام کی سننی کس نے ہے پہلے مجھے یہی یہ تو بات ہے. بتائیں. لیکن پھر آپ اپنے شوہر سے کیوں لڑ رہی ہیں؟ آپ کو نہیں لڑنا چاہیے. یہ بیچارہ ڈپریشن میں خودکشی کر گیا تو نہیں خودکشی دیکھے میری کڈنی تک بولنے کی بات آ گئی. اگر فار ایگزامپل اپنی غلطی مانے نا کہ پھر نہ سپورٹ کرے سیاستدانوں. آپ اپنی غلطی مانتے ہیں اس میں؟ میں بالکل اس چیز سے ایگری کرتا ہوں. میں نے نوکری کیا لیکن اب مجھے سیاست کا میں نے پہلے بھی بتایا باسط بھائی نہیں بس یہ تو نوکری کرتا ہے بیچارہ, اس کو کیا پتا. ہاں نوکری ٹھیک ہے. تو آپ چاہتے ہیں آپ کا شوہر کہیں خودکشی کر لے ڈپریشن میں؟ نہیں میں تو نہیں چاہتی لیکن پھر بھی اگر کر گیا تو پھر آپ کس سے لڑیں گے؟ میں تو پھر ظاہری بات ہے پھر وہی عوام میں دھرنے دینے والی بات ہوتی ہے لیکن وہاں پہ بھی عوام کی سنوائی نہیں ہوتی. کیا کرے آپ ان سے سوری کریں. یہ غلط بات ہے ایسے لڑائیاں کرنا حکومت سیاستدانوں کی وجہ سے. تو اسے بھی کہیں کہ پھر یہ آپ چلیں سیاستدانوں کے اوپر اٹھ کے یہ جو یہ بحث نہیں کریں گے. بحث نہیں آپ سیاستدانوں پہ بحث نہیں کریں. ٹھیک ہے. میں دیکھتا ہی نہیں, ٹی وی نہیں دیکھتا نا مجھے چیز ہے اس چیز کا. آپ سوری کریں. بس ٹھیک ہے سوری. چلیں سلام کریں ایک دوسرے سے دوبارہ سے. شاباش, یہ ہو گئی جی دوستی. سمائل دیں. اب ہنس لیں تھوڑا. ناظرین یہ دیکھیں, یہ اتنی سی لڑائی ہے لیکن اس لڑائی کی جڑ کیا ہے؟ وہ سیاستدان جو اپنی شہرت کے پیچھے لگے رہتے ہیں لیکن عوام کو کچھ بھی نہیں دیا. 10 سال سے کے پی کے میں یہ حال ہوا کہ آج یہ خبر آپ پھر پڑھ سکتے ہیں کہ اس خبر کے مطابق کہ اس بار سرکاری ملازمین کو تنخواہیں نہیں مل رہی. تو وہ 10 سال کہاں گئے؟ خان صاحب آپ خوبصورت ہیں, آپ ہینڈسم ہیں, آپ کی جاگرز اچھے ہوتے ہیں, آپ واک اچھی کر لیتے ہیں, آپ ہائکنگ اچھی کر لیتے ہیں, سب آپ کر لیتے ہیں, لیکن کارکردگی کہاں ہے؟ اس سوال کے ساتھ آپ سے پوچھوں گا کارکردگی کہاں ہے. اور ہاں وہ گھٹیا لوگ جن کو ابھی بھی نہیں سمجھ آئی وہ صرف کمنٹ میں غلط کہتے رہیں. ہمیں خوشی ہوگی. خدا حافظ.